बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। हफ्ता 12 अक्टूबर का आगाज़ हो रहा है और इस वक्त शहर इक़्तिदार वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से सबसे बड़ी और सबसे तहलका खेज़ खबर यह है कि सारा खेल उलट गया है। खेल को नए सिरे से तरतीब देना पड़ेगा, बिसात दोबारा बिछानी पड़ेगी, क्योंकि हुकूमत और बिलावल भुट्टो जरदारी दोनों का ब्लफ पकड़ा गया है। जो दावा किया जा रहा था नंबर गेम के हवाले से वो एक्सपोज होती हुई नजर आई है गुज़श्ता 12 घंटों में। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हुकूमत जो है उसके पास कोई ऑप्शन मौजूद नहीं है, ऑप्शंस मौजूद हैं, लेकिन जो सीधा ऑप्शन है वो अब मुकम्मल तौर पर ख़त्म होता हुआ नजर आ रहा है। वो दर बंद हो चुका है। इस खबर के 6 हिस्से हैं। मैं आपको बता दूं पहले आगाज़ में, और फिर वन बाय वन मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। और ये सब कुछ गुज़श्ता 12 घंटों में हो चुका है, वकूअ पज़ीर हो चुका है। इसमें सबसे पहली जो डेवलपमेंट है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एंड पर है कि वहाँ पर क्या होता हुआ नज़र आ रहा है, जिसका मतलब यह है कि जो हुकूमत का गेम प्लान था वो अब मुकम्मल तौर पर आप उसको डन एंड डस्टेड समझें, ख़त्म समझें। नंबर 2, पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में क्या हुआ। पार्लियामेंट में जो खुसूसी कमेटी का पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ, उस इजलास की कहानी हमें क्या बता रही है। नंबर 3, इस इजलास के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने चैम्बर में पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से जो गुफ्तगू की है उसमें क्या इशारे मिलते हैं। नंबर 4, उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान से बिलावल भुट्टो जरदारी उनकी रिहाइश गाह पर जाकर इस्लामाबाद में मुलाकात करते हैं। और फिर नंबर 5, मौलाना फजलुर रहमान साहब मीडिया के सामने आते हैं, मीडिया को दावत दी जाती है और वहाँ पर वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उसमें कुछ बातें सामने रखते हैं। ये है वो 5 हिस्से। और फिर छठा हिस्सा इस खबर का ये है कि अब हुकूमत के पास क्या ऑप्शन बचा है, वाहिद रास्ता जो है वो कौन सा नज़र आता है अगर 25 से पहले पहले कोई बड़ा बम फोड़ना है हुकूमत ने। क्योंकि ये बात तो तय है कि शंघाई ताउन तंजीम का सरबराहान हुकूमत का इजलास जो 14, 15, 16 अक्टूबर को इस्लामाबाद में हो रहा है, उस दौरान जो है वो आईनी तरामीम लाने का कोई मंसूबा नहीं है। गेम प्लान यही नज़र आता है कि 17 से 22 के दरमियान जो करना है वो करना है। सबसे पहले तो देख लें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एंड पर क्या हुआ है गुज़श्ता 12 से 14 घंटों के दरमियान। हुआ ये है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनकी रुखसती जो है उसका शेड्यूल अनाउंस कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। ये इशारे, ये सिग्नल्स जो हैं वो मिलना शुरू हो चुके थे। मुतअद्दिद वीडियोस में उसका तज़किरा भी किया कि रजिस्ट्रार ऑफिस जो है वो किसी केटरिंग सर्विस से इस्लामाबाद की मशहूर राब्ता कर रहा है काजी फ़ाइज़ साहब के लिए, किसी इशाइये के एहतमाम के लिए। फिर खबर ये भी आ गई आज जब ये कन्फर्म हो गया कि उनके लिए इशाइये का एहतमाम किया जा रहा है, अलविदाइया तकरीब का एहतमाम किया जा रहा है, कि काजी फ़ाइज़ साहब कह रहे हैं कि इसमें बड़ा खर्चा आता है, 15-20 लाख रुपए खर्च होते हैं, तो मैं ये नहीं लेना चाहता। लेकिन फुल कोर्ट रेफरेंस 25 अक्टूबर दिन 10:30 बजे कोर्ट रूम नंबर 1, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू, इस्लामाबाद, यहाँ पर मुनक्किद होने जा रहा है और काजी फ़ाइज़ साहब की रुखसती होगी। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन 24 अक्टूबर को काजी फ़ाइज़ साहब के लिए अलविदाइया देना चाहती है। तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रिटायर हो रहे हैं 25 अक्टूबर को। 65 साल की उम्र तक पहुंचने के बाद काजी फ़ाइज़ साहब चीफ जस्टिस ऑफ द करंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नहीं रहेंगे। काजी साहब माजी हो गए हैं, मुस्तकबिल कौन होगा। काजी साहब जो हैं उनका अभी भी कोई चांस मौजूद है किसी ऐसी आइनी तरमीम की सूरत में जिस आइनी तरमीम में हुकूमत के पास किसी रिटायर्ड जज को भी लगाने का इख्तियार हो। ये वो सवाल है जो शायद सरप्राइज़ है और इसका एड्रेस होना बाकी है। लेकिन काजी फ़ाइज़ साहब जो हैं वो काजी साहब माजी जो हैं वो बन गए और टेक्निकली बन गए जब ये अनाउंस कर दिया जाता है कि 25 तारीख को जा रहे हैं। तो ऑफिशियली जो है वो अब ये चीज़ें कंफर्म होना शुरू हो चुकी है। ये है वो सुप्रीम कोर्ट का एंड, जिसका मतलब ये है कि जो हुकूमत ने बरमला इजहार कर दिया था, प्राइवेटली बात कर दी थी, पब्लिकली बात कर दी थी, काजी फ़ाइज़ साहब को रिटेन करने के हवाले से ख्वाहिश का इजहार वो कर चुके थे। ये तमाम बातें ऑन द रिकॉर्ड मौजूद हैं। तो हुकूमत का जो 14-15 सितंबर का गेम प्लान था, जिसकी सेकंड फेज़ अभी आना था, अगर उसने आना भी है तो वो अब उस सूरत में कतई तौर पर नहीं आ सकता जिसमें काजी फ़ाइज़ साहब जो हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का हेड लगाना था, 3 साल की टेन्योर करना था, 68 साल जजेस की रिटायरमेंट की उम्र करनी थी। ये वाला प्लान जो है वो अब हुकूमत का डन एंड डस्टेड समझे तो हुकूमत की गेम यहाँ उलट चुकी है। ये गेम उलटने के बाद हमारे सामने मंजरनामा क्या है कि
पार्लियामेंट हाउस में खसूसी कमेटी का इजलास होता है, लेकिन ये बात ज़रूर जहन में रखिएगा, ये 6 चीज़ें जो मैं आपके सामने रखूँगा, एक रख चुका, 5 मज़ीद सामने रखूँगा। हुकूमत जो है उसका गेम बिल्कुल ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन जिस तरीके से ब्लफ कॉल हो गया है, बड़े बांगे दोहल दावे किए गए थे, ये 14-15 सितंबर को भी किए गए थे कि हमारे पास नंबर गेम पूरी है, हमारे पास नंबर जो है वो इनफ मौजूद है कि हम आइनी तरमीम जो है 2/3 अक्सरियत से, यानी कि 224 वोट कौमी असम्बली से और 64 वोट जो है वो सेनेट ऑफ पाकिस्तान में अचीव करके अपनी मर्ज़ी की आइनी तरमीम कर सकते हैं। तो मर्ज़ी वाली कहानी जो है वो अब ख़त्म हो गई है, अब है कंसेंसस की बात, इत्तफाक राय की बात। इजलास होता है पार्लियामेंट हाउस में, जिसमें मैं आपके सामने ज़रा क्विकली ये खबर रख दूं कि क्या हुआ, फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने क्या किया वो बताएंगे, और फिर हम बात करेंगे टुवर्ड्स द एंड जो असल मामला अब कैनवस के ऊपर हमारे सामने खुलता हुआ नज़र आता है, जिसकी बुनियाद पर मैं ये कह रहा हूँ कि हुकूमत के पास रास्ता अब सिर्फ एक है। उन्हें अगर इस रास्ते के अलावा किसी चीज़ का इंतखाब करना है तो फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब को सुनना पड़ेगा। यहाँ पर जनाब जो खसूसी कमेटी है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमीयत उलमा इस्लाम, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने जो आइनी तरामीम के हवाले से अपने मुसव्वदे हैं वो इस कमेटी के सामने रख दिए। खुर्शीद शाह साहब ने सदारत की, तमाम कायदीन ने अपने अपने मुजव्वज़ा आइनी मुसव्वदे पर इजहार ख्याल किया। PTI, JUI, पीपल्स पार्टी और नून लीग ने अपना मुसव्वदा कमेटी में पेश किया। राना तनवीर वफाकी वज़ीर, उन्होंने इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कमेटी की कोशिश होगी कि तमाम जमातों का मौक़िफ़ सुना जाए, कोशिश है 18वीं तरमीम की तरह मुश्तरका मुसव्वदे पर मुत्तफ़िक हो जाएं। इसको कहते हैं आफ्टर थाट, इसको कहते हैं कि आप जो है वो कहें कि अंगूर खट्टे हैं। 14-15 सितंबर को यही हुकूमत थी, इसने पूरा प्लान किया हुआ था, इन्होंने आइनी तरमीम पास करनी थी, वो नहीं हो पाई। अब ये जो कंसेंसस वाली बात कर रहे हैं, तो ये बात जहन में रखिएगा कि अगर नंबर इनके पास होता, तो नंबर जिसका ये कह रहे हैं कि हम बड़े पुरएतमाद हैं, हमारे पास नंबर है, नंबर होता तो अभी भी जो इत्तफाक राय है वो तलाश करने की कोशिश ना की जा रही होती। मेरे ख्याल में हुकूमत ने ना किसी सियासी जमात का मुंह देखना था, ना मीडिया का कि फ़लाँ शख्स ट्वीट कर देगा, फ़लाँ शख्स वीडियो बना देगा, फ़लाँ शख्स जो है इसके ऊपर प्रोग्राम में तनकीद कर देगा, फ़लाँ जलसे में कोई गुफ्तगू कर देगा, फ़लाँ जो है वो रिज़ाइन कर देगा, फ़लाँ जो है वो कन्वेंशन का एहतमाम कर लेगा। हुकूमत तो 14-15 सितंबर को तय कर चुकी थी, तो द गेम इज़ ओवर फॉर द गवर्नमेंट। जो 14-15 सितंबर का गेम प्लान एंड ऑनवर्ड्स, अब ये कह रहे हैं कि हम इत्तफाक राय करना चाहते हैं, जैसे 18वीं तरमीम के ऊपर किया था। अयाज सादिक साहब जो है उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि मैं दुआ करने जा रहा हूँ कि बेहतरी हो, मैं यकीन रखता हूँ कि दुआओं का बहुत बड़ा असर होता है, अल्लाह से जब राब्ता रखते हैं तो उसमें बेहतरी होती है। आज़म नज़ीर ताड़ा साहब ने कहा कि आज कमेटी के इजलास में काफ़ी तजावीज़ सामने आई हैं। यह हुकूमत को कहाँ से पड़ गई कि तजावीज़ ले, हुकूमत जो है उसने बग़ैर किसी अपनी पार्टी से तजावीज़ नहीं ली थी। जिस हुकूमत ने इस आइनी तरमीम के मुसव्वदे को बनाने को, कोई भी शख्स इससे वाकिफ़ नहीं था। इवन जब वो वोट देने के लिए जब आए थे, उसके बाद भी, जाने के बाद भी हमारी तो बात हुई तमाम लोगों से, मुस्लिम लीग नून के लोगों से हुई, पीपल्स पार्टी के लोगों से हुई, JUIF के, PTI के जो वोटर्स हैं उनको नहीं मालूम था इस आइनी तरमीम के कि इसमें है क्या। तो वो कहते हैं कि पहले में आज काफ़ी तजावीज़ आई हैं, कल कमेटी का इजलास यानी कि आज 12 बजे जो है वो दोबारा होगा। हिजान की कैफियत जो पैदा कर रखी थी वो कम से कम ख़त्म हो गई है। इन तरामीम में है कि जुडिशल कमीशन का इख्तियार और फॉर्मेशन क्या होनी चाहिए, इन तरामीम में आइनी अदालत के क़याम और जजों के ट्रांसफ़र कैसे होंगे, ये चीज़ें मौजूद हैं। तो जो एक्चुअल मुसव्वदा है वो अब बिल्कुल ही तब्दील शुदा सूरत में नज़र आता है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने इस के बाद जो है वो मीडिया से टॉक की, जो उनकी खबर है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं उन्होंने जुमे के रोज़ अपने चैम्बर पार्लियामेंट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत ने मुझे ये स्पेस 1 महीने से दे रखी है कि अदालती इस्लाहात के मुतल्लिक आइनी तरामीम पर इत्तफाक राय हो जाए। उन्होंने कहा कि सिर्फ पीपल्स पार्टी का हतमी डॉक्यूमेंट सामने आया है, जबकि मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से अब तक बाकायदा तौर पर ड्राफ्ट नहीं मिला है। पीपल्स पार्टी का ड्राफ्ट कामरान मुर्तज़ा के पास 1 हफ्ते से ज़्यादा अरसे से मौजूद है। साथ ही उन्होंने कहा कि हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत मौजूद है। अगर उन्होंने कहा कि मौजूद है और फिर भी इत्तफाक राय चाह रही है तो ये खुश आइंद है, लेकिन अगर बिलावल भुट्टो जरदारी ने खुद कह दिया इसमें
حکومت کب تک اپنا ٹائم فریم چھوڑ کر ہمیں سپیس دے گی؟ اس لیے میری پوری کوشش ہے کہ مسلسل انگیج کر کے حکومت کے سامنے سیاسی مشاورت سے مشترکہ متفقہ مسودہ رکھ سکوں۔ حکومت آئین اور قانون کے مطابق کام کرنا چاہتی ہے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ آئینی ترامیم اتفاق رائے سے کی ہیں۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے دیے گئے مسودے میں آرٹیکل 175A میں آئینی عدالت کا قیام شامل ہے، پھر اس کے بعد A, B, D, E اور F میں ترامیم کی تجاویز شامل ہیں۔ ساتھ ہی بلاول نے کہا کہ حکومت کے مسودے میں واضح نکات سامنے آئے ہیں۔ عدالتی اصلاحات کے علاوہ جو نکات ہیں وہ حکومت سے کہا ہے کہ جلد شیئر کرے، یعنی کہ ابھی تک بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سے شیئر نہیں کیے گئے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ یقیناً حکومت کے اپنے کچھ منشور کے مطابق نکات بھی ہوں گے۔ مسلم لیگ نواز یہ حق رکھتی ہے کہ وہ میثاق جمہوریت کے مطابق آئینی ترامیم لے کر آئے۔ پیپلز پارٹی نے اپنی خواہشات کو آئینی ترمیم کے ساتھ نہیں جوڑا اور ہم نے آئینی عدالت اور جوڈیشل ریفارمز کو سامنے رکھا ہے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے سوالوں کے جواب دیتے ہوئے کہا کہ حکومت کا شکر گزار ہوں کہ ہمارے اصرار پر اتفاق کیا کہ سب سیاسی جماعتوں کے درمیان اتفاق رائے ہونا چاہیے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ یہ ساری جو ہے وہ گفتگو بلاول بھٹو زرداری نے کی، جس کے بعد لگا یہ کہ اب معاملہ جو ہے وہ بلاول یہ کہہ رہے ہیں کہ نمبر حکومت کے پاس پورا ہے، لیکن انہوں نے ہمیں سپیس دے دی ہے۔ جو کوئی بھی شخص اس تمام ایپیسوڈ سے جو کچھ ہوا ہے گزشتہ مڈ اپریل آنورڈز اس سے واقف ہے، اس کو معلوم ہے کہ حکومت نے کسی کو سپیس نہیں دیا، حکومت نے کسی کا منہ دیکھ کر یہ نہیں روکا ہے۔ حکومت کے پاس نمبر گیم جو ہے وہ شارٹ پڑ گئی تھی، اور جو 14-15 ستمبر کو مولانا کی انکار کی وجہ سے جو ہوا تھا مسئلہ پیدا، وہ جو ہے وہ ایک مولانا فضل الرحمان کا انکار تھا، اور دوسرا ابہام دور کرنے کا فیصلہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان سے جاری ہوا 8 ججز کا، جسٹس منصور علی شاہ کا، وہ باٹل نیک بنا، وہ اس نے چوک کر دیا حکومت کے تمام پلان کو۔ بلاول بھٹو زرداری جا کر مولانا سے ملاقات کرتے ہیں، مولانا سے ملاقات کی خبر آتی ہے کہ آئینی ترامیم کے حوالے سے جو ہے وہ گفتگو ہوئی ہے، مشاورت ہوئی ہے، اور مشاورت کو انہوں نے خوش آئند قرار دیا، پازیٹیو قرار دیا، اور پھر اس کے بعد مولانا فضل الرحمان تمام ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر جلوہ افروز ہوتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے 3 بنیادی باتیں کی ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، سنوا دیتا ہوں بلکہ مولانا فضل الرحمان نے 3 بنیادی باتیں کیا کی ہیں۔ 1 منٹ 17 سیکنڈ کا کلپ ہے، 37 سیکنڈز کا کلپ ہے، اور 1 منٹ 11 سیکنڈ کا۔ مولانا فضل الرحمان کیا کہہ رہے ہیں آخر میں بتاؤں گا کہ اگر حکومت پھر بھی چاہتی ہے کہ 17 سے 22 کے درمیان جو ہے وہ پاس کر لے، یا 25 سے پہلے پاس کر لے یہ آئینی ترامیم، تو حکومت کے پاس اب واحد آپشن، واحد راستہ کیا بچا ہے؟ مولانا فضل الرحمان نے جو کہا کہ اگر ووٹ دینا ہوتا تو آج تک ہم دے چکے ہوتے، تو مولانا فضل الرحمان نے چٹا، یعنی کہ جس کو کہتے ہیں سفید، انکار کر دیا۔ سیدھی بات ہے حضرت کہ ہم نے اگر ووٹ دینا ہوتا تو ہم آج تک دے چکے ہوتے، یہ معاملہ اسی دن ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ ہم جو اب تک رکے ہوئے ہیں اور کسی قسم کا ہم ان کو ووٹ دینے پہ آمادہ نہیں ہو رہے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں جو حکومت کا تصور ہے ترمیم کا وہ قابل قبول نہیں ہے۔ ہم اپنی تجاویز لا رہے ہیں، اس پر ان کو اعتماد میں لے رہے ہیں، ان کو آمادہ کر رہے ہیں۔ جب ہماری تجاویز پر آمادگی ہو جائے گی تو اس کے بعد پھر ہم اس قابل ہوں گے کہ ہم ووٹ بھی دے سکیں۔ لیکن اگر ہمارے نظریے کے مطابق نہیں ہوتی تو پھر یہ باتیں کہنا ہے کہ نمبر پورے ہیں، نمبر پورے ہو جائیں گے، دیکھیے یہ ایک سیاسی بد اخلاقی بھی ہے، اور اس سے آئین کو متنازع بنانے کی بھی ایک بنیاد پڑ جائے گی، اور ایک متنازع ترمیم آئین میں لانے کی بجائے کیوں نہ ہم اتفاق رائے کی طرف چلیں، اور ہمارے اس نظریے کو کہ اتفاق رائے سے معاملات حل ہو جائیں، ہر سمت سے اس کا خیر مقدم ہونا چاہیے۔ تو حکومت کے ڈرافٹ کو مولانا فضل الرحمان نے واضح انکار کر دیا۔ پھر مولانا فضل الرحمان نے یہ بتایا میڈیا کو کہ وہ اگر ووٹ دیں گے تو کس قسم کے آئینی ترمیم کو ووٹ دیں گے، کیوں دیں گے، کیسے دیں گے۔ 37 سیکنڈز کی گفتگو ہے، سنیے۔ سیدھی بات ہے حضرت کہ ہم نے اگر ووٹ دینا ہوتا، عدالتی اصلاحات میں جو پارلیمان کا کردار تھا اس کو ختم کر دیا گیا۔ ہم یہ بھی تجویز کر رہے ہیں کہ آئینی 19ویں ترمیم کو ختم کیا جائے
اور واپس 18ویں ترمیم کو بحال کیا جائے، جس میں کہ ججوں کے تقرر اور سینیرٹی کی بنیاد پر ہو، کارکردگی کی بنیاد پر ہو، صحت مندی کی بنیاد پر ہو. تو جہاں کمیشن جو کا ایک کردار ہوگا عدلیہ کے کمیشن کا، وہاں پارلیمان کا بھی ایک کردار اس پہ آ جائے گا، اور اس طرح نظام میں ایک اعتدال اور توازن پیدا کیا جا سکے گا. فائنلی مولانا فضل الرحمان سے یہ سوال ہوا کہ 25 اکتوبر سے پہلے آپ کو یاد ہوگا بلاول بھٹو زرداری نے کہا تھا کہ 25 سے پہلے جو ہے وہ کرنا ضروری ہے، 25 سے پہلے ہی ہونا چاہیے، کیونکہ 25 کے بعد نہیں ہو پائے گا. 25 کے بعد جو ہے یہ معاملہ حل، یعنی یہ جو آئینی ترامیم ہیں یہ پاس نہیں ہو سکیں گی. کیا جواب دیا کہ 25 سے پہلے اتفاق رائے ہو سکتا ہے یا نہیں مولانا فضل الرحمان نے؟ سنیں. تو کیا اس سے پہلے اتفاقی رائے ہو سکتا ہے؟ 25 اکتوبر سے پہلے کیا آئینی ترمیم آ سکتی ہے اور منظور ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، ایک چیز بنیادی طور پر ذہن میں ہونی چاہیے کہ یہ جو ہم نے ایک جج کو ریٹائرڈ ہونا یا اس کو توسیع دینا، کوئی ایک جج سے ڈرتا ہے تو کوئی دوسرے جج سے ڈرتا ہے. عدلیہ کو خدا کے لیے سیاست میں تقسیم نہ کرو، سیاسی جماعتوں میں تقسیم نہ کرو. جج ہوتا ہے اور اس کو جج رہنے دیا جائے، اور ہمارے ججز بھی اپنی کارکردگی، اپنے رویوں سے پبلک کو مطمئن کریں کہ وہ غیر جانبدار ہو کر آئین اور قانون کے حوالے سے ہی فیصلہ دیں گے اور دیتے رہیں گے. لہذا 25 اکتوبر اور 25 اکتوبر کی باتیں ریٹائرمنٹ کی تو ہے، تو ٹھیک ہے، ریٹائر ہو جائیں گے، لیکن یہ ہے کہ نظام تو چلنا چاہیے اور نظام میں توازن پیدا کرنا ہے. ہم نے بھی عدلیہ کا اعتماد بحال کرنا ہے اور عدلیہ نے بھی قوم کا اعتماد بحال کرنا ہے. آپ نے آج کہا کہ پہلی مرتبہ. اچھا، یہ ہے وہ گفتگو جو مولانا فضل الرحمان نے کی ہے، جس سے کل ملا کر گزشتہ 12 گھنٹوں کی تمام ان ڈیولپمنٹس کا خلاصہ یہ ہے کہ حکومت کو اب نئے رولز آف دا گیم طے کرنے پڑیں گے. اف ایٹ آل، اگر وہ یہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ آئینی ترامیم پاس کروائیں، تو وہ آئینی ترامیم جو وہ پاس کروانا چاہ رہے تھے وہ تو کسی صورت میں بھی ممکن نظر نہیں آ رہی. حکومت جو ہے اس کے پاس نمبر گیم نہیں ہے. حکومت کو نمبر گیم میں درکار ہے مولانا فضل الرحمان، جو ساتھ نہیں دے رہے. پاکستان تحریک انصاف نے بہت ہی چالاکی سے، ہوشیاری سے جو ہے وہ اپنا یہ کارڈ کھیلا. اپنے تمام ایم این ایز، اپنے تمام سینیٹرز وہ انہوں نے غائب کر دیے ہیں، وہ منظر عام پر موجود نہیں ہے. وہ خیبر پختونخوا میں کہیں ہیں، وہ روپوش ہیں، وہ چھپے ہوئے ہیں کہ کہیں ان کو بلا کر ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر کے ان کی ضمیر جو ہے اس کو جگا کر ان سے ووٹ نہ لے لیا جائے. تو اب کیا حکومت کے پاس، آخری سوال میں نے کہا تھا کہ میں اس کے اوپر بات کروں گا، کہ واحد راستہ کیا نظر آتا ہے حکومت کے پاس اگر وہ 14-15 ستمبر کی رات کو جو مسودہ لانا چاہ رہی تھی، یعنی حکومت کی گیم ختم نہیں ہوئی ہے، اگر وہ پاس کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے واحد راستہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان، سپریم کورٹ آف پاکستان کا میجورٹی ججمنٹ، 8 ججز کا فیصلہ، اس کو جو ہے اس کو ڈیفائی کر دے، اس کے خلاف جائے، اپنے طور پر کسی بھی بات کو بنیاد بناتے ہوئے، چاہے وہ جسٹس امین الدین خان، جسٹس نعیم اختر افغان کا فیصلہ ہے، اس کی آڑ لیتے ہوئے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کسی ریمارکس کی، یا 21 تاریخ کو کوئی فیصلہ آ جاتا ہے بلے کے کیس والا جو ریویو ہے اس کا کوئی فیصلہ آ جاتا ہے، اس کی بنیاد پر، یا جو ایاز صادق صاحب نے لیٹر لکھا تھا چیف الیکشن کمشنر کو، اس کی بنیاد پر وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ماننے سے انکار کر دیتا ہے اور نوٹیفائی کر دیتا ہے، اپنے طور پر مخصوص نشستیں الاٹ کر دیتا ہے. جو ڈی نوٹیفائی ہو گئے تھے پارلیمنٹیرینز، ایم این ایز، ان کو ریزریکٹ کر دیا جاتا ہے. مسلم لیگ نون کو، پیپلز پارٹی کو اور ان تمام جماعتوں کو جو ہے وہ نمبر جو لے لیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے، وہ مخصوص نشستیں دے دیتا ہے. تو پھر یہ واحد راستہ ہے کہ حکومت اپنا نمبر اپنے بلبوتے کے اوپر پورا کرے اور جا کر ووٹ ڈالے، اور اس صورت میں آئینی ترمیم پاس ہو سکتی ہے. ادروائز فی الحال نظر یہ آتا ہے کہ گیم الٹ گئی ہے، کھیل الٹ گیا ہے، بساط نہیں بچھائیں. فی الحال حکومت فیس سیونگ ڈھونڈتی ہوئی، تلاش کرتی ہوئی نظر آتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.